मरकरी भी 10th एंगल पर हो, अगर मार्स भी 10th एंगल पर हो, अगर वीनस भी 10th एंगल पर हो, अगर सूरज भी 10th एंगल पर हो, तो इसका वाज़े मतलब है कि वो तमाम मामलाते ज़िंदगी जिनका ताल्लुक रुपए पैसे से है, कारोबार से है, इन्वेस्टमेंट से है, वो सब अपने पीक पर होने चाहिए। इन 4 बड़ी सपोर्टिव चेंजेस के बाद मुझे लगता है कि आपको अपनी कमर कस लेनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जनवरी के तीसरे हफ्ते में जो एस्ट्रोलॉजिकल हलचल होने वाली है उसकी तशरीह के साथ। मामला ये है कि 3 बड़े प्लैनेट्स आपके कैरियर एंगल पर अपीयर होंगे और कैरियर को बेतहाशा स्ट्रॉन्ग, स्ट्रेंथन, ईजी, ग्रोइंग एंड पॉजिटिव करने वाले हैं बाई रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी, बाई रिसर्च, बाई एक्सपेरिमेंट्स। अगर टॉरियंस के लिए 3rd वीक ऑफ जनवरी में कामयाबियां रुपए पैसे की शुरू हो जाएं, तो ये बात जहन में रखिएगा कि ये जो टाइम बिहेवियर है ये आपको पॉलिश करने, स्ट्रेंथन करने अल्लाह ताला की तरफ से आया है और ये आपको नेमतें देकर जाएगा। इन नेमतों में प्रेजेंस ऑफ माइंड सबसे बड़ी नेमत है। आप बेहतरीन प्लान बनाएंगे, कामयाबी वाले होंगे, तरक्की वाले होंगे, अफेक्टिव होंगे, असरअंदाज होने वाले। ऐसा नहीं होगा कि आपके प्लान शेख चिल्ली वाले प्लान्स हों जो कि सिर्फ ख्याली पुलाव पकाता था। आपके प्लान्स असरअंदाज होने का मतलब ये है कि आप खुद भी मसरूफ़ रहेंगे, अपनी सलाहियतों को भी रिवॉर्ड्स में कन्वर्ट कर सकेंगे, आपका प्लान ऑफ एक्शन भी अच्छा होगा, एक्यूरेट होगा, एग्जैक्टिव होगा। तो ये सबसे बड़ा फ़ायदा है। दूसरा फ़ायदा सूरज से मिलेगा कि आप डिसाइसिव होंगे, ब्रेव एंड कॉन्फिडेंट, बहादुर और एतमाद वाले। इससे जो चीज़ें भी आप कर रहे होंगे, कारोबारी नौयत की, जॉब के नौयत की, अपने प्रोजेक्ट्स को फॉलो करने की नौयत की, अपनी डील्स को फाइनल लाइन पर पहुंचाने की, अपने रिसर्च वर्क को, अपनी एक्सप्लेनेशंस को, अपनी प्रेजेंटेशंस को, ये सब आप अच्छे अंदाज से कॉन्फिडेंटली कर पाएंगे जो कि सामने वाले के दिल पर असर करेगा। ये दूसरा बड़ा फ़ायदा। तीसरा बड़ा फ़ायदा आपके लिए मार्स भी आपके 10th एंगल पर होगा। दैट मीन्स योर फिजिकल स्ट्रेंथ, योर इमोशनल स्ट्रेंथ। फिजिकल स्ट्रेंथ का मतलब है मस्कुलर स्किल्स, फिजिकल स्ट्रेंथ का मतलब है आपका वर्क स्टैमिना, आपकी ऑर्गन परफॉर्मेंसेज एंड कंपटीशन स्किल्स। एंड इमोशनल स्ट्रेंथ का मतलब है आपकी लव लाइफ, आपके प्लेजर्स, आपके पीस, आपकी अटैचमेंट्स, आपकी कमिटमेंट्स, आपका सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड आपकी स्पिरिचुअलिज्म। मार्स इस तरह के आपको फायदे दे देगा। एंड आपका रूलिंग प्लैनेट वीनस तो पिछले ही हफ्ते आपके 10th एंगल पर था। दैट इज़ योर नेचुरल एबिलिटीज, दैट इज़ योर क्रिएटिविटी, दैट इज़ योर कम्युनिकेशन, दैट इज़ योर फिजिकल हेल्थ, दैट इज़ योर माइंड हेल्थ, दैट इज़ योर टैलेंट, दैट इज़ योर स्किल्स जो कि आपने बचपन से अब तक पॉलिश की हैं, पढ़ा है, इंस्टीट्यूशनल अचीवमेंट की हैं, ये सब भी आपके लिए मुफीद हो गया। तो अब इन सब चीज़ों के जब एक ही तरफ से आपको फ्यूल्स पॉजिटिव मिलेंगे तो आप अपनी पर्सनैलिटी को इंक्रीज़ कर सकेंगे। शख्सियत साजी से कहते हैं, शान व शौकत में इजाफा। आप अपने फाइनेंशियल फ्रीडम्स को हासिल कर सकेंगे, अचीव कर सकेंगे। आप अपनी स्टडीज़ को, अपनी फैमिली को, आप अपनी सोसाइटी को अपना जो किरदार है वो शो करा सकेंगे, अपनी आइडेंटिटी गेन कर सकेंगे। ये फेस वैल्यू की सूरत में भी हो सकती है, ये सक्सेसेस की सूरत में भी हो सकती है, ये इत्मीनान की सूरत में भी हो सकती है। एंड इसी तरह आप अपने मिशंस ऑफ लाइफ को ग्रैब करने के लिए, सेटल करने के लिए, हासिल करने के लिए जो कोशिशें कर सकते हैं वो इस टाइम में ज़्यादा अफेक्टिव होंगी, तो मिशन ऑफ लाइफ भी पूरा होगा। एंड लास्टली टॉरियंस सैटर्न के डायरेक्ट होने से जिस तरह की ट्रबल्स में आ सकते हैं उसको भी रिपेयर किया जा सकता है विद द हेल्प ऑफ दिस 4 प्लैनेट्स इन योर 10th एंगल। मल्टीटास्किंग हो, कंपटीशंस हो, इन्वेस्टमेंट्स हो, कैरियर ओरिएंटेड एनी डिसीजन हो, लाइक जॉब स्विचिंग, जॉब से बिजनेस की तरफ आना, लोकल लेवल से इंटरनेशनल लेवल का एक्सपोजर हासिल करना, नए स्टार्टअप्स शुरू करना, क्रिएटिव काम करना, कंटेंट मेकिंग, सोशल मीडिया, ऑनलाइन ट्रेडिंग, क्रिप्टो, इन सब चीज़ों में आप इस वक्त फाल हैं, एक्टिव हैं।
اینڈ اس ایکٹیویشن سے آپ جتنا بھی فائدہ اٹھا لیں یہ آپ کے لیے اگلے پورے جو 11 مہینے میسر آئیں گے اس میں یہ گروتھ کی وجہ بنے گا. اف یو آر ٹائپ آف اسٹرانگ ٹورین، مطلب جو افیکٹو پلان کرے، جو کارکردگی دکھائے، جو وسائل کو صحیح یوز کرے، جو دوسروں کو بھی ساتھ لے کر چلے وہ. اور جس ٹورس نے یہ والا مہینہ جو کہ جنوری کے 3rd ویک سے شروع ہوگا اور فروری کے 3rd ویک تک چلے گا، اس میں بھی کچھ نہ کیا تو کیریئر میں اس سے زیادہ پلانٹری فرینڈلی پوزیشن دوبارہ پورے سال نہیں بنے گی. 4 پلانٹس کا ایک ہی اینگل پر جمع ہونا پورے اگلے 11 مہینوں میں ممکن نہیں ہوگا. پھر چھوٹے چھوٹے سپورٹیو ایلیمنٹس آئیں گے، لیکن جو اس وقت میسر ہے دیٹ از میکسیمم. تو بینگ اے پروفیشنل اسٹرالوجر اٹ از مائی ایڈوائز کہ اس گولڈن ٹائم کو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت کی شکل میں آپ کے پاس میسر ہے، آپ کی صلاحیتوں کو پالش کر رہا ہے، آپ کو ترتیب نئی دینے کے لیے تیار ہے، آپ کے لیے آپ کی اسکلز کو ریوارڈ میں، ثمرات میں کنورٹ کرنے کے لیے تیار ہے. اس کو یوز کیا جائے. ایسا نہ کیا جائے کہ ابھی بھی آپ جرنل سے ہی امیدوں کے ساتھ، جرنل سے ایفرٹس کے ساتھ، جرنل سے ریزلٹس کے ساتھ ہی کام کرتے رہیں. وہ مناسب نہیں ہوگا، وہ بعد میں آپ کو ریگریٹ کی طرف لے جائے گا. سو میرا مشورہ ہے کہ ڈو یور بیسٹ اینڈ اپنے آپ کو بزی بھی رکھیے اور ہر ممکن اپرچونٹی کو گریب کرنے کی کوشش کریے، چاہے طبیعت اس کی طرف مائل ہو چاہے نہ مائل ہو. بٹ اگر وہ موقع منافع بخش، عزت افزا یا پھر صحت افزا لگ رہا ہو تو اسے ضرور استعمال کریے. جو ٹورینز اپنی نیچرل ابیلٹی سے ہی چیزوں کو کور کر جائیں اینڈ انہیں کوئی ضرورت نہیں پھر کسی طرح کی کوئی ریمیڈی پرفارم کرنے کی. لیکن ایسے ٹورینز جو اپنے اندر ہیجان محسوس کریں، ہیجان کہتے ہیں اریٹیشنز کو، فیصلے نہیں کر پا رہے، اظہار نہیں کر پا رہے، ایکسپلین نہیں کر پا رہے، حق نہیں مانگ پا رہے، پلان نہیں کر پا رہے، وہ ٹورینز ویک ٹورینز کہلائیں گے. ویک ٹورینز ہوتے ہیں، انسانوں میں ویک لوگ بھی ہوتے ہیں. ایسا نہیں کہ سارے ہی وارئر لیول کے ٹورینز ہوں گے یا سارے ہی لوگ وارئر ہوں گے. کوئی کمزور ہوتا ہے، کسی کا نظریہ، کسی کے ارادے، کسی کی صحت، کسی کے وسائل، کسی کی پلاننگ کمزور ہوتی. کمزور لوگ اگر کسی طرح کی سپورٹ چاہیں تو انہیں ایمرلڈ پہننا چاہیے. یہ ایک ایکسٹرا سپورٹ ہے سپر نیچرلی، جو کہ آپ کو لیڈرشپ دے گی، آپ کو بریوری یا پھر آپ کو ادروائز ہی پروٹیکٹ رکھے گی آپ کی ڈیفیکلٹیز سے. اینڈ بینگ مسلم اگر سورہ شمس بھی پڑھی جائے دن میں 5 دفعہ تو اس سے بلیسنگز بھی حاصل کی جا سکتی. بلیسنگز ہمارے لیے برکت کی وجہ بنتی ہے. برکت کی ڈیفینیشن ہے کہ برکت ایک ایسی نعمت ہے جو کسی بھی چیز میں آ جائے تو وہ سسٹین کرتی ہے. جیسے برکت پیسوں میں آ جائے وہ سسٹین کرے گا، عزت میں برکت آ جائے وہ سسٹین کرے گی، صحت میں برکت آ جائے وہ سسٹین کرے گی، کاروبار میں برکت آ جائے وہ سسٹین کرے گی. تو سورہ شمس سے برکت حاصل کرنے کے لیے اسے دن میں 5 دفعہ تلاوت کرنا موضوع ثابت ہوتا ہے. اگر آپ نے ایمرلڈ 3 کیرٹ کا پہنا، سورہ شمس دن میں 5 دفعہ پڑھی تو دس از مور دین انف. ہوپ فلی اس سے آپ ٹھیک ہو جائیں گے. بٹ اگر پھر بھی آپ کو یہ محسوس ہو کہ آپ کے ایجنڈاز آف لائف، آپ کے مشنز آف لائف بڑے ہیں تو پھر آپ کو اس کے نیکسٹ لیول آف ریمیڈیز کی طرف بھی جانا چاہیے. وہ آپ کے لیے اور آسائشیں پیدا کرے گا. نیکسٹ لیول آف ریمیڈیز میں یہاں پبلکلی پرسکرائب نہیں کر سکتا ٹورینز. آپ کو اس کے لیے اپنے برتھ چارٹ کی طرف جانا چاہیے. برتھ چارٹ کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں اینڈ آپ ان پہ، یہ واٹس ایپ نمبر ہے، کالز ریسیو نہیں ہوتی. آپ اگر چھوٹا سا میسج کریں گے کہ آپ کو اپنی کیلکولیشنز کے لیے ٹائم چاہیے تو میرا اسٹاف آپ کو گائیڈ کر دے گا. اس ہفتے کے لیے اتنا ہی. ان 4 بڑی سپورٹیو چینجز کے بعد مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اپنی کمر کس لینی چاہیے، ہر موقع کو کوشش کر کے حاصل کرنا چاہیے اور اس کو ریوارڈ میں کنورٹ کرنا چاہیے. دس از مائی ایڈوائز. اگلے ہفتے جو بھی ایسٹرولوجیکل چینجز آئیں گی ان کی تفصیل کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا ٹورینز، آپ لوگوں کی دعائیں میرے لیے دنیا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. ان چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے